अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा। मैं हूं फवाद ज़ैदी। मैं हूं किरण आफ्ताब। भारत से जो कुछ हो रहा है सबसे पहले करते हैं उसकी बात। आम दिनों में खित्ते में गड़बड़ करना, वबा के दिनों में न अपना ख्याल रखना न पड़ोसियों का ख्याल रखना। भारत पाकिस्तान में दहशतगर्दी तो कर रहा है, लेकिन क्या कहिए, कातिल वायरस कोरोना का एक्सपोर्टर भी बनता जा रहा है। पाकिस्तान में भारतीय डेल्टा वायरस के केसेस अब सामने आने लगे हैं। एनसीओसी ने ईद कुर्बा पर पाबंदियां सख्त करेंगे ऐसा फैसला कर लिया। सैर सयाहत पर पाबंदी लग सकती है। 1 अगस्त से वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट के बगैर कोई हवाई सफर नहीं कर सकेगा। 18 साल से जायद उम्र के तलबा के लिए भी 31 अगस्त तक वैक्सीन लगवाना लाजमी करार दे दिया गया। सरकारी और गैर सरकारी मुलाजिमीन को 31 जुलाई तक लाजमी वैक्सीनेशन करवाना होगी। तो भारत कातिल वायरस कोरोना का एक्सपोर्टर भी बन चुका है। पाकिस्तान में भारतीय डेल्टा वायरस के केसेस सामने आने लगे हैं। एनसीओसी ने ईद कुर्बान पर पाबंदियां सख्त करने का किया है फैसला। सैर व सयाहत पर पाबंदी का इम्कान है। 1 अगस्त से वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट के बगैर कोई हवाई सफ़र नहीं कर पाएगा। 18 साल से ज़ायद उम्र के तलबा के लिए भी 31 अगस्त तक वैक्सीन लगवाना लाजमी करार दे दिया गया है। एनसीओसी सरबरा असद उमर ने भी खबरदार किया कि मामला ज्यादा बिगड़े तो सख्त पाबंदियां दोबारा लगानी पड़ेंगी। कोरोना से 25 लोग मौत के मुंह में चले गए। मुस्बत केसेस की शरह बढ़कर 4% के करीब आ गई। इसी सब पर रिपोर्ट करेंगी अरहम खान। कोरोना की तीसरी लहर अभी जारी, चौथी लहर ने भी खतरे की घंटी बजा दी। सरबरा एनसीओसी का इंडोर तकरीबात में वैक्सीनेशन शुदा अफराद के दाखिले की शर्त पर अमल दरामद न होने पर शदीद इजहार तशवीश। रेस्टोरेंट्स, जिम्स और शादी हॉल्स बंद करने का इंदिया दे दिया। अपने ट्वीट पैगाम में असद उमर ने खबरदार कर दिया कि मालिकान ने जिम्मेदारी न दिखाई तो ये सहूलत बंद करने के सिवा कोई रास्ता नहीं होगा। असद उमर का कहना है कि 2 हफ्ते पहले ही बता दिया था कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मॉडल चौथी लहर को जाहिर कर रहे हैं। अब वाज़े तौर पर चौथी लहर के आगाज की इब्तदाई अलामात को देखा जा सकता है, जिसकी वजह मुख्तलिफ वेरिएंट्स खुसूसन इंडियन वेरिएंट का फैलाव है। दूसरी जानिब 24 घंटे के दौरान कोरोना मजीद 25 जिंदगियां निकल गया, जिसके बाद मुल्क में कोरोना से मजमूई अमवात 22,520 हो गयी। मुल्क भर में 47,528 कोरोना टेस्ट किए गए, जिनमें से 1,737 मुस्बत निकले। यूं मुस्बत केसेस की शरह 3.65% रही। अरहम खान, समा, इस्लामाबाद। गवादर में स्मार्ट लॉकडाउन लगा दिया गया, जहां अब अवामी इज्तिमात पर मुकम्मल पाबंदी है। मास्क पहनना लाजमी करार दे दिया गया है। दुकानें शाम 7 बजे के बाद खोलने की इजाज़त नहीं होगी। खेल के मैदान और तफरीही मकामात भी बंद रहेंगे। होटल्स और रेस्टोरेंट्स में बैठकर खाना खाने पर भी पाबंदी लगा दी गई है। अब जरा हम खित्ते की सूरत हाल की बात करते हैं जो तेजी से बदलती जा रही है। पाकिस्तान को खदशा है कि अमेरिका के अफगानिस्तान से निकलते ही दहशतगर्द कार्रवाइयां बढ़ जाएंगी। भारत भी खून खराबा कराना चाहता है। वजीर खारिजा शाह महमूद कुरैशी ने वाजे कर दिया कि अफगानिस्तान में अमन की बहाली सिर्फ पाकिस्तान की ठेकेदारी नहीं, पूरी दुनिया की जिम्मेदारी है। जो अमेरिका हम पर उंगली उठाता था, आज अपना मददगार और तामीरी साथी करार दे रहा है। ज़हीर अली इसी पर रिपोर्ट कर रहे हैं। अफगानिस्तान से अमरीकी अफवाज के इनखला के बाद की सूरत हाल और खदशात। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी और मुशीर कौमी सलामती मुईज यूसुफ की सेनेट की खारजा अमूर कमेटी को ब्रीफिंग। शाह महमूद कुरैशी ने अमरीकी इनखला के बाद मशरिक़ वुस्ता और एशिया में दहशत गर्दाना सरगर्मियाँ बढ़ने का खदशा जाहिर कर दिया। बताया अफगानिस्तान में सिविल वार बढ़ी तो मुहाजिरीन का दबाव पाकिस्तान पर पड़ेगा। अफगानिस्तान में अमन की बहाली सिर्फ पाकिस्तान की ठेकेदारी नहीं, पूरी दुनिया की जिम्मेदारी है। कहा, भारत अफगानिस्तान में हालात खराब करने के दर पे है। चेयरपर्सन कमेटी शेरी रहमान ने कहा, अफगानिस्तान के मामले पर गैर जानिबदार रहना ही पाकिस्तान के मफाद में है। 2012 में ये तो तय हो गया था कि पाकिस्तान न्यूट्रल रहेगा, अफगानिस्तान में कोई साइड्स नहीं खेलेगा और अपने आप को अमन की सपोर्ट में जरूर मुतहर्रिक करेगा, लेकिन वहाँ कोई भी साइड नहीं लेगा। मुशीर कौमी सलामती मुईज यूसुफ ने ब्रीफिंग में बताया कि गिलगित में तालिबान की मौजूदगी का शोशा सिर्फ भारत का प्रोपेगेंडा है। अफगानिस्तान में मुआशी मनसूबा बंदी न होना बड़ा चैलेंज है।
امریکی صدر نے اگست کے آخر تک افغانستان سے مکمل انخلا کا اعلان کر دیا ہے، ساتھ ہی خطے کے ملکوں سے پرامن افغانستان کے لیے اپنا حصہ ڈالنے کا بھی مطالبہ کر دیا۔ 20 سال جنگ کرنے کے بعد جو بائیڈن نے صاف صاف کہہ دیا ہے کہ ہم افغانستان ملک بنانے نہیں گئے تھے، افغان عوام کو اپنے مستقبل کا فیصلہ خود کرنا ہوگا۔ چین، تاجکستان اور پاکستان کے بعد طالبان نے ایرانی سرحد پر واقع اہم اسلام قلعہ بندرگاہ پر کنٹرول حاصل کر لیا۔ تجارتی گزرگاہ تورغونڈے کا کنٹرول بھی لے لیا۔ لوگوں نے اس بارے میں خوشی سے استقبال کیا۔ ایک اور اہم پیش رفت، وزیر اعظم عمران خان سے سینیٹر سرفراز بگٹی اور سینیٹر انوار الحق کاکڑ نے کی ہے ملاقات اور ناراض بلوچوں سے بات کرنے سے متعلق وزیر اعظم کے فیصلے کی تعریف اور حمایت بھی کی ہے۔ ملاقات میں بلوچستان کی معاشی ترقی، عوامی فلاح کے لیے حکومت کے ترقیاتی پیکج کے اثرات اور امن و امان کی مجموعی صورتحال پر کی گئی ہے بات۔ صوبے کی بہتری اور بلوچوں سے مذاکرات کے حوالے سے مشاورت بھی کی گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال کہتے ہیں ان کے لیے ناراض بلوچ بلوچستان کے لوگ ہیں جنہیں سہولتیں نہیں ملی۔ وزیر اعلیٰ نے امید ظاہر کی کہ شاہ زین بگٹی بہتر حکمت عملی سے کام کریں گے۔ ناراض بلوچ تو وہ ہیں جو بلوچستان کے اندر ناراض بیٹھے ہوئے ہیں، باہر والے بھی ہیں، لیکن سب سے زیادہ ضروری وہ ناراض بلوچ ہیں جو یہاں بیٹھے جن کے پاس نہ پانی ہے، نہ روڈ ہے، نہ بجلی ہے، نہ کچھ اور ہے، یہ بھی ناراض بلوچ ہیں۔ اب میں نے کل ایک میسج چھوڑا سا واٹس ایپ پہ، دیکھا پتہ نہیں کتنا حقیقت ہے یا نہیں، آپ لوگ بتا سکیں گے، کہ اختر مینگل صاحب نے کہا کہ جی پہلے یہاں والوں کو خوش کریں پھر باہر والوں کو کریں، شاید کوئی ایسا ایک میسج چل رہا ہے۔ تو انہوں نے میرے 3 سال پرانے سٹیٹمنٹ کو اگر دہرایا ہے اور اس پہ اگر ایک اپنی مہر بھی لگائی ہے تو ایک بہت بڑا وزن رکھتی ہے۔ میں امید کروں گا انشاءاللہ کہ شاہ زین بگٹی صاحب اس پہ اپنا ایک پازیٹیو رول پلے کریں گے۔ حکومت بلوچستان، وفاقی حکومت اور ہم سب مل کے اس پہ ایک لائحہ عمل بنائیں گے اور دیکھیں گے کہ اس کو آگے کس طریقے سے انشاءاللہ لے جایا جائے۔ آزاد کشمیر میں انتخابی مہم زوروں پر ہے۔ مریم نواز نے جلسہ گاہ میں نعرہ لگوا دیا، بولی بچہ بچہ کٹ مرے گا مگر کشمیر صوبہ نہیں بنے گا۔ الزام لگایا ہے کہ مقبوضہ کشمیر کو بھارت کی جھولی میں پھینکنے کے بعد آزاد کشمیر کو بھی کاٹنے کی تیاری ہو رہی ہے۔ جس نے ساری زندگی کھیل کود میں گزاری ہو اسے خارجہ پالیسی کا کیا پتہ؟ حکمرانوں کے پاس ووٹ خریدنے کے لیے تو پیسے ہیں مگر عوام کو سستی گیس اور بجلی دینے کے لیے نہیں۔ ہم نے تو مقبوضہ کشمیر فتح کرنا تھا نا، ہم اب آزاد کشمیر فتح کرنے کے لیے آ رہے ہیں۔ مقبوضہ کشمیر کو بھارت کی جھولی میں پھینکنے کے بعد اب آزاد کشمیر کو بھی کاٹنے کی تیاری ہو رہی ہے۔ بچہ بچہ کٹ مرے گا، کشمیر صوبہ نہیں بنے گا۔ پاکستان تحریک انصاف ہے، عمران خان خصوصی طور پر، یہ کورونا وائرس سے زیادہ خطرناک وائرس ہے۔ یہ وائرس مقبوضہ کشمیر کو نگل گیا ہے، مقبوضہ کشمیر کو بھارت کی جھولی میں پھینک کر آ گیا ہے۔ کشمیر فروشی کے بعد تم کیا منہ لے کے کشمیریوں کے بیچ میں آ رہے ہو؟ جس انسان نے ساری زندگی کھیل کود میں گزاری ہو وہ کیا جانے خارجہ پالیسی کیا ہوتی ہے؟ کل دفتر خارجہ میں برہان وانی شہید کی 5ویں برسی پر رات کو کانسرٹ ہو رہا تھا۔ عوام کو سستی بجلی، گیس، پیٹرول دینے کے لیے تمہارے پاس پیسہ نہیں ہے۔ آزاد جموں کشمیر میں ووٹ خریدنے کے لیے، یوں پیسہ پھینکنے کے لیے پیسہ ہے تمہارے پاس؟ کہاں سے آتا ہے وہ پیسہ؟ کیا وہ فورن فنڈنگ کا پیسہ ہے یا تمہیں کشمیر بیچنے کے عوض وہ پیسہ ملا ہے؟ پاکستانیوں پر آئے عذاب کی طرح میں کشمیریوں کو پاکستان کے عوام کی طرح آٹے اور چینی کی لائنوں میں لگنے کے لیے در بدر نہیں چھوڑوں گی۔ تو آزاد کشمیر کا انتخابی محاذ گرم ہے اور یہ خبر بھی گرم ہے کہ وفاقی وزیر علی امین گنڈا پور کی رقم بانٹتے ہوئے ایک ویڈیو سامنے آئی۔ اس خبر نے کھلبلی مچا دی۔ چیف الیکشن کمشنر آزاد کشمیر نے ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی پر وزیر اعظم عمران خان کو ایک شکایتی خط لکھ دیا ہے۔ کہا وفاقی اور صوبائی وزراء کو خلاف ورزیوں سے روکا جائے، یہ بھی بتایا جائے کہ جس امیدوار کے حلقے میں خلاف ورزی ہوئی اسے نااہل قرار دے دیا جائے گا۔ عباس شبیر رپورٹ کر رہے ہیں۔ اس طرف سے آپ کو جو 4-5 جگہ روڈ بہت خراب ہے، سامنے کرش پلانٹ میں نے دیکھ لی ہے،
बजरी रोड़ा मोड़ा पड़ा हुआ है, तो मैं ये आपको अपनी तरफ से दे रहा हूँ कि आप लोग जो है इससे अपना फिलहाल इतना गुजारा कर लें। और 5-5 हजार के नोटों की गड्डी, नाम सड़क की मुरम्मत का, लेकिन तरीकाकार सरकारी के बजाय करिश्माती। वजीर बराए अमूर कश्मीर अली अमीन गंडापुर का कुनेर के मकाम पर कश्मीरी वोटर्स को कैश रकम देकर फिलहाल गुजारा करने का मशवरा। विफाकी वजीर अमूर कश्मीर ने रकम तकसीम क्यों की? वीडियो वायरल होने पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर आजाद कश्मीर जस्टिस रिटायर्ड रशीद सुलेहरिया का एक्शन, वजीर आजम इमरान खान को शिकायती खत लिख दिया। विफाकी वज़रा को इंतखाबी ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी से रोकने का मुतालबा, खबरदार भी कर दिया कि जिस उम्मीदवार के हल्के में खिलाफ वर्जी हुई उसे नाअहल करार दे दिया जाएगा। चीफ इलेक्शन कमिश्नर आजाद कश्मीर ने खत में ये भी लिखा है कि किसी सियासी जमात की हिमायत या मुखालफत में रियासती वसाइल इस्तेमाल न किए जाएं और विफाकी हुकूमत आज़ाद कश्मीर इंतखाबात का आज़ादाना और मुनसिफाना इनेकाद यकीनी बनाए। आज़ाद कश्मीर इलेक्शन में सामने आने वाले बहरूपियों के हाथ करप्शन से रंगे हुए हैं। वज़ीर मुमलिकत फारूक हबीब की नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर कड़ी तनकीद। वाज़े किया कि अली अमीन गंडापुर ने लोगों की मदद के लिए अपनी जेब से पैसे दिए। मरियम सफदर जैसे लोग, कश्मीरी लोग जानते हैं कि ये बहरूपिये हैं। होशियार करना चाहता हूँ आज़ाद कश्मीर के लोगों को कि ये जो बहरूपिये हैं ये इंतखाबात के अंदर जो है आपके सामने आए हैं, लेकिन हकीकत में इनके हाथ जो हैं वो करप्शन से रंगे हुए हैं। ये वही मरियम सफदर हैं जिन्होंने कहा था मेरी लंदन में क्या, मेरी तो पाकिस्तान के अंदर कोई प्रॉपर्टी नहीं है। आपको ये मालूम होना चाहिए कि मोदी किसके घर पे आया था, साड़ियों आमों के तोहफे आप देते रहे थे। कलवशन के नाम के ऊपर आप इस तरह खामोश होते हैं जिस तरह जो है उन्होंने कोई आपके ऊपर कोई जाती एहसान किया होता है। कश्मीर के कॉज के हवाले से हमें आप सबक ना पढ़ाएं। आपने एक जो वीडियो के हवाले से बात की, वो एक ऐसा इलाका था जहां पर उनके गुजरने का पूरी सड़क तबाह हो गई, पूरा पुल जो है वो गिर गया, तो उन्होंने अपनी जाती जेब से जो है वो मदद की। और वहां के लोगों का अगर कोई मसला हल हो जाए तो उससे मैं नहीं समझता कि किसी किस्म का भी कोई उस हवाले से कोई ममानत है। धीमे लहजे वाले वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान ऑपोजिशन पर बड़े बरहम हुए। शहबाज शरीफ पर तनकीद के निश्तर बरसाए। बिलावल भुट्टो और मौलाना फजलुर रहमान को भी न बख्शा। बोले बेरोजगारों और चोरों का टोला अगले इलेक्शन में फारिग हो जाएगा। वो शहबाज शरीफ आएगी तो सुन रहा था कि अब खैबर पख्तूनख्वा को हम ठीक करेंगे, और बेशरम आदमी तूने पंजाब का बेड़ा गर्क कर दिया। उस बेशरम आदमी ने जब स्वात और मलकन में ऑपरेशन हो रहा था तो उसने अटक को बंद किया था। उसने ये कहा था कि ये टेररिस्ट है, ये पुख्तून दहशतगर्द है, इनको पंजाब में न आने दे। वो मेरे लीडर को और मेरी हुकूमत को वो कह रहे कि ये नालायक है, नाअहल है। वो नालायक नाअहल आदमी, तुम तो अंडों को किलो के हिसाब से बेचते हो। खुदा ना खास्ता अगर पाकिस्तान का ये हुक्मरान बन गया तो अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला, फिर हमें यहाँ से हिजरत करना चाहिए। और मौलाना साहब, आपको और आपकी पार्टी को शर्म आनी चाहिए। मदरसे के छोटे छोटे बच्चों को निकाल के पेंडाल में बिठा दिया, उनको रात की तारीकी में तकरीर करके वहां से तुम भाग गए हो। पता नहीं मरियम औरंगजेब नाम है कि क्या नाम है, मैं नहीं जानता इन लोगों को। वर्कर्स उनकी धूप में खड़े थे और वो मलमजबा में हमारी जिप लाइन को एंजॉय कर रही थी। ये बेरोजगार का टोला और ये चोरों का टोला, इनकी सियासत खत्म हो गई है। इंशाअल्लाह 2023 में ये बिल्कुल फारिग हो जाएंगे इंशाअल्लाह। इस्लामाबाद में लड़की और लड़के को हिरासा करने के केस में सनसनीखेज इंकशाफात। पुलिस तफ्तीश में इंकशाफ हुआ है कि मुतासरा लड़की को ब्लैकमेल करके 13 लाख रुपए बटोरे जा चुके हैं। मफरूर मुल्जिमान के नाम वॉच लिस्ट में डालने के लिए भी खत लिख दिया गया है। मजीद जान लेते हैं, समग्र नुमाइंदे आदिल तनूली हमारे साथ मौजूद हैं। आदिल, तफ्तीश हो रही है, तफ्तीश में क्या क्या इंकशाफात सामने आए, बताइए। आज देखें, इस्लामाबाद के सेक्टर E11 में नौजवान लड़के और लड़की के साथ जो वाक़या पेश आया था, आज 2 रोज़ा रिमांड मुकम्मल होने के बाद मरकज़ी मुल्ज़िम उस्मान मिर्ज़ा और उसके दीगर जो 3 साथी हैं उनको दोबारा जुडिशल मजिस्ट्रेट के सामने पेश करके मज़ीद 4 रोज़ का रिमांड हासिल किया गया है और पुलिस ने मज़ीद तफ्तीश का दायरा कार वसी कर दिया गया है। आज से जो बाकायदा तौर पर नई तफ्तीश शुरू की गई है उसमें यह पता चला है तफ्तीशी अफसरान को मुल्ज़िमान से कि इन्होंने अब तक ये जो टिनोर गुजरा है इसमें तकरीबन लड़की से 13 लाख रुपए मुख्तलिफ मराहिल में ब्लैकमेल करके जो है
बटोरे हैं। ताहम दीगर जो साथी हैं जो अब तक फरार हैं उनकी गिरफ्तारी के लिए भी पुलिस की जानिब से काविशें तेज़ कर दी गई हैं। FIA को भी मरासला लिख दिया है और जिसमें कहा गया है कि जो मुतलका मुलज़मान हैं उनके नाम वाच लिस्ट में शामिल किया जाए ताकि ये मुलज़मान जो मफरूर हैं बैरून मुल्क फ़रार ना हो सकें। पुलिस की जानिब से 4 मुलज़मान जो गिरफ़्तार हैं इनसे भी मज़ीद तफ्तीश का आगाज़ जो है नए सिरे से कर दिया गया है, चूँकि आज जुडिशल मजिस्ट्रेट की जानिब से भी कहा गया है कि 4 रोज़ की मुकम्मल तफ्तीशी रिपोर्ट जो है वो जब आइंदा अदालत में इनको पेश किया जाए तो उसको अदालत में तफ्तीशी रिपोर्ट का हिस्सा जो है इसको चलान को पेश किया जाए। आज नए इंकशाफात सामने आए हैं। तफ्तीशी अफसरान को ये पता चला है इन्हीं मुलज़मान की जानिब से कि 13 लाख रुपए मुख्तलिफ मराहिल में इनकी जानिब से लड़की से बटोरे गए हैं। मज़ीद पैसों की डिमांड भी करते रहे, ताहम क्योंकि ये सोशल मीडिया पर जो वीडियो है ये वायरल होने के बाद मुलज़मान पुलिस के हथे चढ़ गए थे। आज चारों मुलज़मान का दोबारा 4 रोज़ का रिमांड भी हासिल किया गया है। एक बात बताइए, जो लोग इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं क्या उनसे किसी ने कांटेक्ट किया, राबिता किया और ये बताया कि ये लोग उनको भी तंग कर चुके हैं? क्या कोई मुतासिरीन ऐसे सामने आए? क्या पुलिस इन खतूत पे भी काम कर रही है? अभी देखें, जब पुलिस से इनसे मुतालिक मज़ीद केस से मुतालिक पूछा गया तो ताहम सिर्फ इस बात का पता चला है कि अब तक 28 अप्रैल को इससे पहले उस्मान मिर्ज़ा के ख़िलाफ़ एक केस रिपोर्ट हुआ है जिसमें टेलीफोन कॉल के ऊपर धमकियां देना ये इस तरह का कोई केस था। ताहम दूसरी जो फ्रीकैन है उनके साथ उसके बाद जब इन्होंने ज़मानत करवाई, ज़मानत के बाद ये मामला जो है हल कर दिया गया। ये दूसरा केस जो ऐसा है उस्मान मिर्ज़ा उसके साथियों के ख़िलाफ़ रिपोर्ट हुआ है जिसमें पुलिस ने मज़ीद तफ्तीश का आगाज़ कर दिया है। दीगर जो इस्लामाबाद के थाने हैं वहाँ पर भी पता लगाया जा चुका है, लेकिन कहीं भी इससे बहुत शुक्रिया आदिल, इस हवाले से आपसे अपडेट लेते रहेंगे। वादी नीलम में मरियम नवाज जलसे से खिताब कर रही हैं। ये बाद में प्लीज फ्लो टूट जाता है, तो मैं ये पूछना चाहती हूँ कि आप किसी कश्मीर फरोश के हवाले आजाद कश्मीर की किस्मत को तो करोगे? मैंने हर जगह में जहां पर गई वहां मैंने ये नारा सुना और मैं भी ये नारा आपके साथ मिलकर लगाना चाहती हूं कि बच्चा बच्चा कट मरेगा, कश्मीर सूबा नहीं बनेगा। एक कायदे आजम ने फरमाया था ना कि मकबूजा कश्मीर पाकिस्तान की शहरग है। कौन काट के आया है ये शहरग, उसका नाम सुनो जरा। न्याजी ना कहो, इमरान खान कहो। तो जो इंसान पाकिस्तान की शहरग काट कर आ गया है अब वो आजाद जम्मू कश्मीर को भी पाकिस्तान से काटने की मंसूबाबंदी कर रहा है। इंशाअल्लाह वादा करते ये नहीं होने देंगे। और मैं आपको एक और बात भी बता दूं, जो इंसान कश्मीर को भारत की झोली में फेंक कर आकर कश्मीर को ये कहे कि मैं क्या कर सकता हूं, मैं बहुत बेबस हूं, क्या कभी ऐसे बुज़दिल इंसान के हाथ में अपनी तकदीर दोगे? जो इंसान बेबसी से ये कहे, बेबसी की तस्वीर बनकर कहे कि मोदी मेरा फोन नहीं उठाता, अमेरिका मुझे घास नहीं डालता, क्या ऐसे बेबस इंसान के हाथ में अपनी तकदीर दोगे? जैसे मैं 2 लफ्जों में, चंद जुमलों में मैं आपको पाकिस्तान की दास्तान भी सुनाना चाहती हूँ। मैं पाकिस्तान से आ रही हूँ, पाकिस्तान की दास्तान सुन लो। जिस लोड शेडिंग को नवाज शरीफ ने 3 साल की मेहनत करके अल्लाह ताला के फजलो करम से 0 पर लेकर आया था लोड शेडिंग, याद है ना? जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत खत्म हुई थी तो लोड शेडिंग कितने घंटे थी? 18 घंटे, 20 घंटे, 22 घंटे। नवाज शरीफ ने वो लोड शेडिंग खत्म की, पाकिस्तान में आज फिर लोड शेडिंग ने डेरे डाल दिए हैं। पाकिस्तान में आटा, चीनी, डीजल, पेट्रोल, दवाइयां लोगों की पहुंच से बाहर हो चुकी हैं। पाकिस्तान में हुकूमत नाम की कोई चीज नहीं है। यकीन मानो तो आप चाहते हो कि ये नालायकी,
نااہلی اور مہنگائی اور لاقانونیت کا طوفان جو ہے وہ کوہالہ کے پل سے ادھر آئے؟ نہیں چاہتے نا؟ تو پھر وعدہ کرو میرے ساتھ کہ 25 جولائی کو اپنے گھروں سے انشاءاللہ نکلو گے اور شیر پہ مہر لگاؤ گے. اور اگر کسی الیکشن چور نے، کسی سلیکشن نے تم سے آزاد کشمیر کا الیکشن چوری کرنے کی کوشش کی تو کیا راستے میں سیسا پلائی ہوئی دیوار بن جاؤ گے؟ کیا دستہ کے عوام کی طرح ان کو گردنوں سے پکڑو گی؟ آپ نے نواز شریف کا بہت ساتھ دیا، اب آپ کے آپ پر بھی وقت آ گیا ہے کہ ووٹ کو عزت دو کا نعرہ نہیں لگانا، ووٹ کو عزت دلا کے رہنی ہے انشاءاللہ. وعدہ؟ بھی وعدہ کریں کہ 25 جولائی کو گھر میں کوئی نہیں بیٹھے گا. ہمارے ان دونوں کینڈیڈیٹس کو جتا کے آؤ گے انشاءاللہ اور کشمیر کی ترقی پر مہر لگاؤ گے انشاءاللہ تعالی. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. نیلم ویلی زندہ باد، آزاد کشمیر زندہ باد، مقبوضہ کشمیر زندہ باد، اور ایک دفعہ میرے ساتھ مل کر نواز شریف. بہت شکریہ، اللہ حافظ. وادی نیلم میں مریم نواز خطاب کر رہی تھیں، اور اب آپ کو لیے چلتے ہیں میرپور آزاد کشمیر، جہاں بلاول بھٹو زرداری خطاب کر رہے ہیں. اور میرپور کے جیالے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے ساتھ شانہ بشانہ کریں. جہاں چودھری مجید صاحب قائد عوام کا بھائی تھا، قائد عوام کا سپاہی تھا، وہاں چودھری مجید صاحب بی بی شہید کے بھائی تھا، بی بی شہید کا سپاہی تھا. اور مجھے فخر محسوس ہوتا ہے کہ جو قائد عوام کا جیالہ تھا، جو بی بی شہید کا جیالہ تھا، وہ میرا وزیر اعظم بن گیا. اب ایک نئی نسل کی سیاست کی شروعات ہے. آزاد کشمیر کا، پورا کشمیر کا نئی نسل کی سیاست کا شروعات ہے. اب مقبوضہ کشمیر کی طرف دیکھو، ایک نیا نسل سامنے آئے ہیں جو مودی کی بربریت کو، جو مودی کے ظلم کو جواب دے رہے ہیں. تو ہمارے ہاں ایک نئی نسل سامنے آئے ہیں. ہمارے ہاں بھی نوجوان میدان میں اترے ہیں، اور وہ بھی اپنے عوام کے حقوق کے پاسداری کے لیے، اپنے عوام کے حقوق کے تحفظ کے لیے اپنے جدوجہد شروع کر رہے ہیں. آپ کے لیے ہم نے قاسم مجید صاحب کو چنا ہے، اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ اگر کسی نے یہاں کے عوام کا نمائندگی کرنا ہے، قائد عوام اور شہید بی بی کا مشن جاری رکھنا ہے، تو چودھری مجید کا بیٹا ہی وہ بندہ ہوگا. قاسم مجید صاحب، آپ کے لیے اور میرے لیے یہ بہت بڑا ذمہ داری ہے. ہم نے اپنا برو کا مشن کو آگے لے کے چلنا ہے.
ہم نے اپنے بزرگوں کا نامکمل مشن کو مکمل کرنا ہے، اور انشاءاللہ تعالی آپ قاسم مجید کو منتخب کریں، آپ تیر پر تھپا لگا کر قاسم مجید کو منتخب کریں۔ ہم لمبا اننگز کھیلیں گے، ہم آپ کے ساتھ آپ کے دکھ میں شامل ہوں گے، آپ کے خوشیاں میں شامل ہوں گے، انشاءاللہ تعالی مرتے دم تک آپ کی خدمت کرتے رہیں گے۔ قاسم مجید صاحب، یہ الیکشن آپ کے لیے امتحان ہے، آپ کے لیے امتحان ہے۔ ہم پیپلز پارٹی والے ہیں، ہم الیکشنز اقتدار کے لیے نہیں لڑتے، راج کرنے کے لیے نہیں لڑتے۔ ہم اگر الیکشنز لڑتے ہیں تو غریب عوام کی خدمت کرنے کے لیے لڑتے ہیں۔ آپ اگر منتخب ہوتے ہو، اگر یہاں کے عوام آپ پہ اعتماد کرتے ہیں تو آپ نے ان کے خدمت کرنے ہیں، یہاں کے غریب عوام کے لیے سہارا بننا ہے، یہاں کا مظلوم عوام کے لیے سہارا بننا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ عام آدمی کے لیے، غریب آدمی کے لیے سہارا بن کے سامنے آیا ہے۔ قائد عوام نے عام آدمی کو آواز دلوایا، مزدور کا حقوق دلوایا، کسان کو، غریب کسان کو زمین کا مالک بنایا۔ ہم نے ہمیشہ غریبوں کی خدمت کی ہے۔ شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے اپنی پوری زندگی اسی ملک کے غریب عوام کی خدمت میں گزاری، اسی ملک کے غریب عوام کے حقوق کے تحفظ کرتے ہوئے جدوجہد کرتی رہی۔ ہم نے ہمیشہ، چاہے وہ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام ہو، یا شہید بینظیر بھٹو کا دور ہو، یا قائد عوام کے دور ہو، ہم ہمیشہ غریبوں کے تحفظ کے لیے ایک دیوار بن کے سامنے آئے۔ اور جب سے ایک سازش کے تحت پاکستان پیپلز پارٹی کو روکنے اور توڑنے کی کوشش کی گئی، تب سے وہ غریب کا سہارا آہستہ آہستہ ختم ہونے شروع ہو گیا۔ جس کو بھی حکومت ملی وہ عام آدمی کو تکلیف پہنچائے، غریب آدمی کو تکلیف پہنچائے۔ یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی سیاست نہیں رہی ہے۔ ہم نے دیکھا ہے کہ چاہے مظفر آباد کا حکومت ہو یا اسلام آباد کا حکومت ہو، انہوں نے صرف آپ کو تکلیف پہنچایا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی عام آدمی کو ریلیف پہنچاتی ہے، اور ہمارا آپ سے یہ وعدہ ہے کہ آپ 25 جولائی کو تیر پر تھپا لگا دے، پاکستان پیپلز پارٹی کو جتوا دے، اور انشاءاللہ تعالی مظفر آباد میں ہم غریب دوست حکومت بنائیں گے، عوام دوست حکومت بنائیں گے، اور ہمارا پہلا کام یہ ہوگا کہ ہم تنخواہ میں اضافہ کریں گے۔ دوسرا کام یہ ہوگا کہ ہم پینشنز میں اضافہ کریں گے، اور تیسرا کام یہ ہوگا کہ ہم اپنے نوجوانوں کو روزگار دلوائیں گے۔ یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے دعوے ہیں، یہ پی ٹی آئی کی طرح، نون لیگ کی طرح یو ٹرن والے الیکشن کے وعدے نہیں ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ یہ کر کے دکھایا۔ وفاقی حکومت ہمارے پاس تھا، معاشی بحران تھا، پوری دنیا میں فائنینشل ریسیشن تھا، تو پاکستان پیپلز پارٹی کی پہلی کام کیا تھی؟ ہم نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام شروع کیا کہ جب مہنگائی ہے، معاشی بحران ہے، تو ہم اس ملک کے غریب ترین عورتوں کے ہاتھ میں پیسہ پہنچائیں گے۔
ہم نے انشاءاللہ جب ہم نے تنخواہ میں 120% اضافہ کیا تو وہ اس لیے کہ ہمارے جو پولیس آفیسرز ہیں، ہمارے جو ٹیچرز ہیں، ہمارے جو سرکاری ملازمین ہیں، کہ اگر مہنگائی ہے، معاشی بحران ہے، تو ان کو ہم لاوارث نہیں چھوڑ سکتے ہیں۔ اور پاکستان پیپلز پارٹی نے 120% اضافہ کر کے دکھایا تھا۔ ہمارے دور میں تاریخی معاشی بحران تھا، پوری دنیا میں فائنینشل سسٹم کریش ہو چکی تھی، تو ہم نے یہ سیاسی فیصلہ دیا، ہم نے یہ حکومت کی پالیسی بنائی کہ جو ہمارا سپاہی، ہماری فوجی آفیسر، ہمارا سرحد کا دفاع کر رہا ہے، بھارت کا بھی مقابلہ کر رہا ہے، دہشت گردوں کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر مقابلہ کر رہا ہے، وہ خالی پیٹ نہیں سوئے گا۔ ہم نے ان کا بھی تنخواہ میں اضافہ کیا، ہم نے فوج کا بھی تنخواہ میں اضافہ کیا، ہم نے 175% اضافہ کیا تھا۔ آپ ذرا سوچیں کہ اگر ٹیچر کے تنخواہ میں اضافہ ہوا تو پیپلز پارٹی نے کیا، اگر پولیس کی تنخواہ میں اضافہ ہوا تو پیپلز پارٹی نے کیا، اگر بزرگوں کے پینشنز میں اضافہ ہوا تو پیپلز پارٹی نے کیا، اور اگر فوج کی تنخواہ میں اضافہ ہوا تو نہ عامر مشرف نے کیا، نہ میاں محمد نواز شریف نے کروایا، نہ سلیکٹڈ عمران خان نے کروایا، وہ بھی مرد اور صدر آصف علی زرداری نے کروایا۔ ساتھیو، اگر قائد عوام نے ہر پاکستانی کو وعدہ کیا تھا کہ ہم روٹی کپڑا مکان دلوائیں گے، تو یہ سلیکٹڈ نااہل وزیر اعظم ہر پاکستانی سے روٹی کپڑا مکان چھین رہا ہے۔ آپ نے کشمیر کو اس تبدیلی کا تباہی سے بچانا ہے۔ تبدیلی کا اصل چہرہ تاریخی غربت ہے، تبدیلی کا اصل چہرہ تاریخی بے روزگاری ہے، تبدیلی کا اصل چہرہ تاریخی مہنگائی ہے۔ کشمیر کے بہادر جیالوں نے کشمیر کو بچانا ہے، تبدیلی کا بچائی سے بچانا ہے، تیر پہ تھپا لگانا ہے۔ ساتھیوں، آپ کو تو معلوم ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہمیشہ یہ فلسفہ رہا ہے کہ کشمیر کا فیصلہ کشمیر کے عوام کریں گے، کشمیر کا مستقبل کا فیصلہ کشمیری عوام کریں گے اور کوئی نہیں کریں گے۔ یہی تو وجہ تھا کہ قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو نے نعرہ لگایا تھا کہ ہمارا نعرہ سب سے باری رائے شماری، رائے شماری، ہمارا نعرہ سب سے باری رائے شماری، رائے شماری۔ آج بھی یہ ہمارا سوچ ہے، آج بھی یہ ہمارا فلسفہ ہے کہ ہم کشمیری عوام کے حکم کے مطابق چلیں گے، ہم کشمیری عوام کے فیصلے کے مطابق چلیں گے۔ کشمیر کے عوام غیرت مند لوگ ہیں، کشمیر کے عوام بہادر لوگ ہیں، وہ نہ دہلی کے ڈکٹیشن پہ چلیں گے، نہ بنی گالا کے ڈکٹیشن پہ چلیں گے۔ پاکستان پیپلز پارٹی اگر پالیسی اپنائیں گی تو آپ کے حکم کے مطابق ہم چلیں گے انشاءاللہ تعالی۔ یہی طریقہ ہے کہ کشمیر میں اگر آپ فیصلے کریں گے، اگر آپ ہر فیصلہ لے گا تو پھر مجھے پتا ہے کہ کشمیر کا سودا نہیں ہو سکتا۔
जब तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियाले मौजूद हैं वो ये होने नहीं दे सकते, ये वो होने नहीं देंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियाले इस कठपुतली को भगाएंगे मगर कश्मीर का सौदा की इजाजत नहीं देंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मकबूजा कश्मीर का अवाम के साथ शाना बशाना करी है, आज कश्मीर के अवाम के हकूक पे भी सौदा करने की इजाजत नहीं देंगे। हमने आपके साथ मिलकर जियाउल हक जैसे आमिर का मुकाबला किया, हमने आपके साथ मिलकर मुशर्रफ जैसे आमिर का मुकाबला किया, हमने आपके साथ मिलकर मियां साहब का मुकाबला किया और अब हम आपके साथ मिलकर इस नालायक, ना अहल, ना जायज सेलेक्टेड वजीर आजम का मुकाबला करेंगे। इसको भी भगाएंगे जैसे आपने बाकी सबको भगाया है। आपको पता है कि जहां कायदे अवाम हमारी ऑटोमिक प्रोग्राम का बानी है, जहां शहीद रानी हमारा मिसाइल टेक्नोलॉजी का बानी है, वहां ये कठपुतली साजिश कर रहा है पाकिस्तान का न्यूक्लियर प्रोग्राम के खिलाफ, पाकिस्तान का एटॉमिक पावर के खिलाफ। मैं आपसे पूछता हूं, क्या आप इजाजत देंगे, क्या आप इजाजत देंगे कि भुट्टो शहीद कायदे अवाम का दिया हुआ तोहफा, वो एटम बम, वो इस्लामिक बम जो हमारा दिफा करता है, क्या आप इजाजत देंगे कि ये कठपुतली उस पे भी सौदा करे? क्या आप इजाजत देंगे कि ये कठपुतली कश्मीर के हकूक पे सौदा करे? आपको पता है और ये कठपुतली क्या कोशिश कर रहा है? वो कुलभूषण का आपने सुना होगा, कुलभूषण यादव जो रॉ का एजेंट है, जो पाकिस्तान में जासूसी की वजह से पकड़ा गया, दहशतगर्दी करते हुए पकड़ा गया। नाम सुना होगा आपका कुलभूषण यादव का। कुलभूषण यादव जो पाकिस्तान की कैद में है। बिलावल भुट्टो जरदारी मीरपुर आज़ाद कश्मीर में जलसे से खिताब कर रहे हैं। जियाले रहनुमा सुहेल अनवर सियाल को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का 3 लफ्ज़ों पर मुश्तमिल मशहूर ज़माना मंशूर याद नहीं। तकरीर के दौरान रोटी, कपड़ा और मकान कहने में गड़बड़ाते रहे। ये 3 लफ्ज़ अदा करना उनके लिए मुश्किल से मुश्किल तर होता गया। शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो का नारा था कि मांग रहा है हर इंसान रोटी, कपड़ा और मकान। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आटा, रोजी और कपड़ा, रोटी, कपड़ा और मकान मांग रहा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी रोटी और मकान की सियासत करती है। वो रोटी, कपड़ा, मकान ही है। हाँ गल है। आम पहला नारा था हमारा, आटा, रोजी। मैंने रोटी, कपड़ा और मकान देना है। रोटी, कपड़ा और मकान। और कपड़ा, रोटी और मकान। कपड़ा, रोजी, मकान उसका हमारा मैनिफेस्टो है। थोड़ी सी शर्म ही होती है। कपड़ा, रोजी। 10 रुपए की रोटी, 15 रुपए का नान। रोटी, कपड़ा और मकान। रोजी।
متحدہ قومی موومنٹ پاکستان نے مرتضیٰ وہاب کی بطور ایڈمنسٹریٹر مجوزہ تعیناتی کو مسترد کر دیا ہے۔ ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کا کہنا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی سے خیر کی کوئی امید نہیں، پیپلز پارٹی کی نیت پر فاتحہ پڑھ سکتے ہیں، اس اقدام سے شہریوں کو دھوکہ نہیں دیا جا سکتا۔ اس پارٹی سے اگر خیر کی کوئی امید ہو اس 11 سال کے بعد تو اس شخص پہ تو ہم فاتحہ پڑھ سکتے ہیں، اس نیت پہ تو ہم فاتحہ پڑھ سکتے ہیں، اور اس طرح کے اقدامات سے کراچی کی شہریوں کو، چاہے وہ کوئی زبان بھی بولتے ہو، خاص طور پر اردو بولنے والوں کو بیوقوف نہیں بنایا جا سکتا، دھوکہ نہیں دیا جا سکتا۔ کراچی کے علاقے قائد آباد سے 26 جون کو کچرے سے ملنے والی خاتون کون تھی؟ اس کی لاش کس کی لاش تھی؟ یہ معمہ حل ہو گیا، خاتون کی شناخت ہو گئی مریم عباس کے نام سے۔ قتل میں شوہر اور اس کے دوست ملوث نکلے۔ کراچی کے علاقے قائد آباد سے 26 جون کو کچرے سے خاتون کی لاش ملی تھی، کس کی لاش تھی یہ معمہ حل ہو گیا، خاتون کی شناخت مریم عباس کے نام سے ہو گئی۔ قتل میں شوہر اور اس کے دوست ملوث نکلے، یہ سب کچھ اس سلسلے میں معلوم ہوا۔ ہیڈ لائنز ہوں گی بریک کے بعد، دیکھتے رہیے سما۔